75 साला शेख हसीना जो है इन्हें बिलाखिर मुल्क छोड़ना पड़ा है। कॉलेज के निहत्ते लड़कों की जानिब से कोटा सिस्टम के खिलाफ आपको पता है तहरीक चल रही थी, जिसने जमहूरी डिक्टेटर हसीना वाजिद का बोरिया बिस्तर बिलाखिर आखिरकार गोल कर दिया। आप अपोजिशन खत्म कर देते हैं तो फिर ये आपकी शहरग से पैदा हो जाती है। अब आप देखिए कि बांग्लादेश में अपोजिशन खालिदा जिया को खत्म किया, जमात इस्लामी को खत्म किया, जातीय पार्टी को थोड़ा बहुत काम करने दिया, तो आज सूरत हाल क्या? शिया जेनोसाइड पाकिस्तान में इस वक्त चल पड़ा है। देखें, बात यह है कि पारा चिनार कुर्रम डिस्ट्रिक्ट खैबर पख्तूनख्वा में शिया सुन्नी फसाद कई दिनों से चल रहा है। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। हटदर्मी कह लें, अकड़ कह लें, और हटदर्मी अकड़ का जो अंजाम होता है ज़ाहिरी बात है वही हसीना वाजिद का भी होना था और वही हुआ। ये हसीना वाजिद जो सियासी मुखालिफिन का वजूद तक बर्दाश्त नहीं करती थी, सब इनकी फितरत से वाकिफ़ हैं। अभी नहीं हसीना वाजिद को ढाका ने बर्दाश्त करने से बिलाखिर इनकार कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हसीना वाजिद जाने से पहले शायद अपना वीडियो बयान रिकॉर्ड कराना चाहती थी, लेकिन देख लें कि उन्हें ये मोहलत भी नहीं मिली और वो फ़ौजी हेलीकॉप्टर में बहुत ही मुश्किल से अपनी जान बचाकर अपने हमदर्द, अपने सबसे बड़े सपोर्टर मोदी जी के पास पहुंच गई हैं। वो आपने सुना होगा ना कि पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था, यहाँ बिल्कुल फिट बैठता है। ये जो कोटा सिस्टम है इसके खिलाफ उठ खड़े होने वाले जो तलबा हैं, उन्होंने इस तहरीक के दौरान हसीना वाजिद और उनकी जो बरसर इक़्तिदार जमात है अवामी लीग, उसके कारकुनान की आपने देखा कि गालियाँ भी खाईं, गोलियाँ लाठियाँ भी खाईं, लेकिन हिम्मत नहीं हारी, पीछे नहीं हटे और मौक़िफ़ पे कायम रहे। मौक़िफ़ क्या था इनका? मौक़िफ़ सिर्फ यही था कि मुलाजमतों में बानियाने बांग्लादेश कहलाने वालों की औलादों को मुलाजमतों में कोटा देना ज़्यादती है, और कह लें कि ताकत के नशे में चूर, बदमस्त, कौम परस्त ये जो हसीना वाजिद है, इन्होंने अपने सख्त गिर वालिद शेख मुजीबुर रहमान की तरह ताकत का बहुत ज़्यादा भरपूर इस्तेमाल किया, कर्फ्यू लगाया, फ़ौज को एहतजाजी तलबा पे गोली चलाने की खुली इजाज़त तक दी, लेकिन कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के जो कैंपस हैं उनसे निकलने वाले जो तलबा हैं वो काबू में नहीं आए। गोली नागाह है। अब देखना यह है कि आगे वो क्या करती हैं। लगता यही है कि कुछ दिन को के भारत के मीडिया ये खबरें फैला रहा है कि शायद वो फिनलैंड चली जाएं, चाहे शायद वो यूके चली जाएं, लेकिन मेरा अपना ख्याल यही है कि शायद वो कुछ दिन, आज की रात तो कम से कम वो दिल्ली में गुजारेंगी। उसके बाद कल क्या होता है वी डू नॉट नो, लेकिन भारत बहुत परेशान है। भारत इस वक्त इस कदर परेशान है कि उनको समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह रिएक्ट करें। तो आई एम वेटिंग फॉर द मिनिस्ट्री फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स कि वो बताएंगे कि वो क्या रिएक्शन उनका आता है, क्योंकि इस वक्त एक मुश्किल सिचुएशन में तो भारत आ गया है। क्योंकि उसने पिछले अगर देखे जब से शेख हसीना आई हैं, उनकी कोशिश यही है कि वो बांग्लादेश को अपने सैटेलाइट स्टेट की तरह ट्रीट करते रहे हैं। तो शेख हसीना ने भी अपनी जो सारी स्टेट की जो सॉवरेंटी है वो भारत के खाते उनके हिस्से में डाल दी। तो एक सिचुएशन ये भारत के लिए बनी तो है, इसीलिए वहाँ का मीडिया सारा सर इल्ज़ाम जो है पाकिस्तान के साथ लगा रहे हैं, वेस्टर्न दुनिया को मोरद इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं कि शायद ये इनकी मिली भुगत थी जिसकी वजह से ये सारा मामला हुआ है। लेकिन हैट्स ऑफ टू द पीपल ऑफ बांग्लादेश, और हम चाहेंगे कि बांग्लादेश में सियासी इस्तेहकाम आए, वहाँ पे हालात बेहतर हों, क्योंकि हमारी क़तन ये ख्वाहिश नहीं हो सकती कि वहाँ अदम इस्तेहकाम पैदा हो या सियासी अबतरी फैले, क्योंकि बांग्लादेश बहरहाल हम कई दहाइयों तक एक कौम रहे हैं, एक मुल्क रहे हैं, तो हमारे दिलों में उनका दर्द ज़रूर है, और हम यही चाहते हैं कि बांग्लादेश इस्तेहकाम की तरफ गामज़न हो। ठीक है। अच्छा, आपने बड़ा आपका सेंस ऑफ ह्यूमर मुझे बड़ा अच्छा लगा। आपने जो कहा कि आज की रात तो एटलीस्ट वो भारत में ही रुकेंगी, अब कल सुबह या कितने दिन बाद वहाँ से कहाँ जाती हैं ये खबर सामने आ जाएगी। आपने कहा भारत बड़ा परेशान है, उनका मीडिया भी, अगर आप उनको अभी सुन रहे होंगे, आप भी उनके चैनल्स को देखा होगा, तो वाकई बड़े परेशानी नज़र आ रही है। लेकिन अब्दुल बासित साहब, ये बांग्लादेश को तो भारत ने खुद अपना बेबी बनाया हुआ था। हसीना वाजिद साहिबा कहाँ से डिक्टेशन लेती रही सबके सामने, और आज ये दिन भी इनको देखना पड़ा। तो मोदी ने तो खुद को, आपको याद होगा कि बांग्लादेश की आज़ादी की लड़ाई में उन्होंने कहा मैंने हिस्सा लिया था, ये इतराफ़ नरेंद्र मोदी खुद कर चुके हैं, आपको पता होगा। अब इतना परेशान हो गया भारत।
یہ تو دیکھا ہوتا ہی ہے نا، چونکہ جب مودی صاحب نے وزٹ کیا تھا بنگلہ دیش 2015 میں، تو انہوں نے ڈنکے کی چوٹ میں یہ کہا تھا کہ مفتی بہانی صاحب نے کہا ہم نے بنائی، اور ہمارا بنگلہ دیش کی سو کالڈ آزادی میں بہت بڑا ایک عمل دخل ہے. تو بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ڈیولپ ہوئی، کیونکہ ویسٹ بنگال کی جو چیف منسٹر ہیں ممتا بنرجی، انہوں نے جب یہ سارے ہنگامے ہو رہے تھے بنگلہ دیش میں، تو انہوں نے کہا کہ جی جو بھی بنگلہ دیش سے شیلٹر لینا چاہتا ہے ہم ان کو شیلٹر دینے کے لیے تیار ہیں. تو ہسٹری ان ریورس شروع ہو گئی ہے ایک زمانہ. اور پھر جو سینٹرل گورنمنٹ تھی مودی صاحب کی، انہوں نے بڑا احتجاج کیا ممتا بنرجی سے کہ آپ اس قسم کی اسٹیٹمنٹ کس طرح دے سکتی ہیں، ہم تو بالکل ویلکم نہیں کرتے. اور پھر بنگلہ دیش کی جو منسٹری تھی انہوں نے خط بھی لکھا بھارت کو کہ جی دیکھیے ممتا بنرجی یہاں پہ ٹیررسٹ اور ایکسٹریمسٹ جو ایلیمنٹس ہیں ان کو انسائٹ کر رہی ہیں. 50 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں، 200 سے زیادہ زخمی ہیں، اور جب ان زخمیوں کو شیعہ لوگ ایمبولینس میں لے کے جا رہے تھے تو ان ایمبولینسوں کو پر بھی حملہ کر دیا گیا. اب کہانی کیا ہے اس کے پیچھے؟ کہانی یہ ہے کہ ایک شیعہ نے ہی اس علاقے کے، میں ایک گروپ میں ہوں پاکستانیوں کو، اس میں بتایا کہ ایکچولی اٹیک شروع ہوا تھا شیعوں کی طرف سے. مالی کھیل گاؤں ایک علاقہ ہے اس کرم ڈسٹرکٹ میں، پارا چنار میں. اس گاؤں میں ایک بہت ہی زیادہ فرٹائل زمین ہے، اور وہ زمین شیعوں کی تھی جس کے اوپر سنیوں نے قبضہ کر لیا ہے. تو شیعوں نے ان کو پہلے سمجھایا، نہیں مانے، تو پھر ان کے اوپر حملہ کیا. اور وہ جو حملہ کیا شیعوں کی طرف سے، وہ زینبیون کہلاتے ہیں اپنے آپ کو. ایک طرح سے یہ شیعوں کا ملیٹنٹ گروپ ہے جو کہ سیریا لبنان میں آپریٹ کرتا ہے، جس سے کہ سنیوں نے پھر مقابلہ کیا. فائرنگیں دونوں طرف سے ہو رہی ہیں، اور کئی دنوں سے وہاں پہ زبردست ایک معاملہ چل پڑا ہے. اور کنٹرول کتنا تھا آج اپوزیشن حسینہ عوام بن واجد گئی کا؟ آپ کے نہیں، اس لیے. میں تو ایک تو اپوزیشن کا سبق، دوسرا پاکستان کے سیاسی خاندانوں کے لیے ایک سبق ہے. اچھا، وہ یہ ہے کہ حسینہ واجد صاحبہ جو ہے جب وہ اقتدار میں آ گئی اور جیتی الیکشن، جب اقتدار میں آ گئی تو ان کے بچے بڑے ہونا شروع ہو گئے. تو انہوں نے اپنی بہن جو ان کے ساتھ اس وقت باہر تھی، ان کے والد کی جب موت ہوئی ڈھاکہ میں، تو اپنی بہن کو، اپنی بہن کے بچوں کو، اپنے بچوں کو انہوں نے مختلف جگہوں پر سیٹل کرنا شروع کر دیا. اور وہ اپنے جو جی اور اپنے جو صاحبزادے کو وہ چاہ رہی تھی کہ ان کا وہ جانشین ہو، جی موروثی سیاست. تو وہ ان صاحب کو سجیب واجد ان کا شاید نام ہے. اچھا خیر، تو شاذب واجد شاید ہمارے جو تلفظ میں اس کو شاذب شاید کہیں. خیر، تو وہ ان کو وہ انہوں نے بڑا ایکٹیو کیا ہوا تھا. اپنی بیٹی کے بارے میں وہ پش تھرو کر رہی تھی کہ انہیں انٹرنیشنل آرگنائزیشن میں، اقوام متحدہ میں کچھ پوزیشنز ملے، بنگلہ دیش کے، تسلط بس قائم رہے. ہاں انہی کا تسلط قائم رہے. تو الٹیمیٹلی جب لوگوں کو دکھا کہ نہ صرف حسینہ واجد بلکہ یہ تو اپنی نسل بھی تیار کر رہی ہیں کہ یہ ہمیشہ کے لیے ہم پہ رول کرے، تو اس سے غصے کو شدت ملی. تو تیسرا اس سے جو سیکھنے کا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جب سوسائٹی کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو جائیں جو ریاست کے طفیلیے بن کے تمام تر سہولیات پہ قبضہ کر لیں، تو لوگ زیادہ دیر تک اس کو چلنے نہیں دیتے. یہاں پر بھی ایک طبقہ تھا، ایک طبقہ پیدا ہو گیا تھا جس کو کہا گیا تھا کہ نوکریاں بھی تمہاری، بزنسز بھی تمہارے، سب کچھ تمہارا. تو اس کے نتیجے میں ایک ری ایکشن آیا. تو یہ بھی ایک بہت بڑا سبق ہے